बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कश्मीर मैगजीन की एक नई एपिसोड के साथ मैं हूं यासिर रहमान। नाजरीन, हर साल 8 मार्च को एक दिन मनाया जाता है जिसे कहते हैं इंटरनेशनल वुमेन्स डे। इस साल भी ये दिन मनाया गया और इस साल इस दिन का जो टाइटल है वो आपको शेयर करते हैं, वुमेन इन लीडरशिप अचीविंग एन इक्वल फ्यूचर इन अ कोविड-19 वर्ल्ड। यानी वुमेंस डे मनाने का मकसद ये है कि ख़वातीन को उनकी काविशों कोशिशों के हिसाब से उनको खिराज तहसीन पेश करना, उनका एक रोल है दुनिया को आगे लेकर जाने में। और जैसे किसी शायर ने क्या बात कही है, अल्लामा इकबाल का ये शेर है, उसका मिसरा है कि तस्वीर जन से है कायनात में रंग। तो यकीनन दुनिया तभी बैलेंस होती है कि जब खातून का एक जो पलड़ा है उस पर उसका जो है वज़न पड़ता है, तो तब जाके दुनिया बैलेंस होती है। ये तो हम उस दुनिया की बात कर रहे हैं जो दुनिया आज ख़वातीन में लीडरशिप की बारे में बात करती है, ख़वातीन को एम्पावर करने के हवाले से बात करती है, ख़वातीन के साथ जो नारवा सलूक है उसे ख़त्म करने के हवाले से बात करती है। लेकिन जिस दिन ये दुनिया दिन मना रही थी, उस दिन दुनिया को एक और पहलू जो एक दुनिया के खित्ते में कोने में रूनुमा हो रहा है, और आज से नहीं मुसलसल कुछ सालों से, आप समझ लें अशरों से रूनुमा हो रहा है। वो है कश्मीर की ख़वातीन के साथ जो बदसलूकी है, कश्मीर की ख़वातीन के साथ जो जुल्म व बर्बरियत है इस सारे अरसे में, उसे भी देखना चाहिए। और ये दिन उस वक्त तक इस दिन की तकमील नहीं हो सकती, इसको सेलिब्रेट करने का दुनिया को हक नहीं जब तक ये ना हो। कश्मीर मीडिया सर्विस की कुछ इस हवाले से रिपोर्ट भी शाया हुई और उसमें उन्होंने कुछ डेटा शेयर किया है जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। उसके बाद हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जनाब, 2001 से कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक 700 ख़वातीन को शहीद किया गया है। इस कश्मीर मीडिया सर्विस के रिसर्च सेक्शन के मुताबिक 22,924 यानी 23,000 ख़वातीन जो हैं वो बेवा हुई हैं, विडोज़ हुई हैं। उसके बाद जो हाफ विडोज़ हैं उनकी तादाद जो है वो 12 से 13,000 के करीब बताई जाती है। हाफ विडो की जो टर्मिनोलॉजी है ये भी आपको बताती चलें कि दुनिया में कश्मीर वो वाहिद खित्ता है जहां हाफ विडो की टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल होती है। इसको भी हम एक्सप्लेन करेंगे प्रोग्राम में आगे चल के। इसके साथ आपको बताएं कि जो कुनन पोशपुरा के जो 2 गांव हैं, जो जुड़वा गांव हैं, उनमें जो मैस रेप हुआ उसके विक्टिम्स आज तक जो है वो इंसाफ के मुतलाशी हैं। इसी तरीके से आपको मजीद बताएं कि 8 साल की जो बच्ची है, इन जालिमों ने जो इंडियन की फोर्सेस हैं उन्होंने उस बच्ची को भी नहीं छोड़ा। जो आसफा बानो हैं कठुआ की, उन्हें एब्डक्ट किया गया, उन्हें रेप किया गया और उसके बाद उन्हें मार दिया गया इंडियन फोर्सेस की जानिब से। इसी तरीके से आपको मजीद हम आगाह करते चले, जो इस सारे सूरत हाल में जो चीज़ सामने आई है वो 2018 में नुसरत जबीन और हलीमा बेगम, फातिमा बेगम, निगहत बशीर और खैरुन्निसा को मॉलेस्ट किया गया। और उसके बाद 2020 में भी इस तरह के वाकयात सामने आए। फरवरी 10, 2021 को एक बच्ची को अगवा करने की कोशिश की गई इंडियन फोर्सेस की जानिब से बांडीपुरा के डिस्ट्रिक्ट चौआलास के अंदर, जबकि उसकी बहन ने जब शोर डाला तो उस बच्ची को फिर बचा लिया गया। इसी तरीके से अगर पैलेट गन्स की बात करें, मकबूजा कश्मीर में जो बच्चियां इसमें विक्टिम हुई हैं उसका मैं आपको बताऊं वो हजारों की तादाद पे हैं, लेकिन कुछ नाम सामने आए हैं जो बहुत छोटी उम्र की बच्चियां हैं। 19 माह की बच्ची हिबा जान जो हैं उसे पैलेट गन का इस्तेमाल किया गया, निशाना बनाया गया। 2 साल की बच्ची नुसरत जान, उल्फत हमीद 17 साल की, इंशा मुश्ताक, इफ्रा शकूर 17 साल की, शकीला बानो, तमन्ना 11 साल की, शबरोज़ा मीर 11 साल की, शकीला बेगम 35 साल की खातून जिन्हें पैलेट गन का निशाना बनाया गया, और इसके साथ हजारों बच्चियां और भी हैं। इसी तरीके से 4 साल की बच्ची जोहरा मजीद को पैलेट गन का इस्तेमाल किया गया, उसकी टांगों के ऊपर, उसके पेट के ऊपर, और वो बिल्कुल माजूर होकर बच्ची रह गई। इसके साथ अगर हम मजीद आगे चलें और आपको बताएं कि जिन ख़वातीन को जेल में डाला गया और किस पादाश में, कि उन्होंने आज़ादी की बात की थी, उन्होंने अपने बुनियादी हक की बात की थी। उनमें 59 साल की सैयदा आसिया इंद्राबी साहिबा, महमूदा सूफ़ी साहिबा, नहीदा नसरीन साहिबा, 57 साल की नसीमा बानो साहिबा, इंशा तारिक साहिबा, शाजिया अख्तर साहिबा, हिना बशीर बेग साहिबा, और इस तरह से बेशुमार नाम हैं जिसको अगर लिया जाए तो यकीनन। और
اور تو اور اگر آپ دیکھیں تو مختلف فیلڈز کے اندر جرنلسٹ تک کو، جو خواتین جرنلزم سے منسلک ہیں مقبوضہ کشمیر کے اندر، ان کو بھی نہیں چھوڑا گیا. اور 2020 میں ایک 25 سالہ خاتون جو فوٹو جرنلسٹ بھی ہیں، مسرت زہرا، انہیں تھریٹن کیا گیا، انہیں سمن کیا گیا، ان کے اوپر جو کالا قانون ہے اس کے تحت کیس بنایا گیا، اور اس کے بعد جو ہے انہیں پنش کیا گیا صرف وہ آزادی کی بات یا صحیح جرنلزم جو ہے وہ کرنے کی بات کر رہی تھی. خواتین کا یہ جو ڈیٹا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، مقبوضہ کشمیر کے اندر اس وقت سب سے زیادہ اگر کہہ سکتے ہیں وادی میں جو وکٹم ہے تو وہ خواتین ہیں. اس پہ یقیناً دنیا کی جو خاموشی ہے، مجرمانہ غفلت کا سامنا ہے. یقیناً انڈیا جو ہے مسلسل خواتین کو مولسٹ کر رہا ہے، صرف بلیک میل کرنے کے لیے کشمیریوں کے کہ وہ آزادی کی آواز بند کرتے ہیں. اس پہ مزید بات کریں گے. آج ہمیں اسٹوڈیوز میں جو جوائن کیا ہے محمود احمد ساغر صاحب نے، سینئر حریت رہنما ہے، بہت بہت شکریہ. نبیلہ ارشاد صاحبہ نے، وکیل بھی ہیں اور ہیومن رائٹس کے حوالے سے کافی بڑی آواز ہیں. محمود احمد ساغر صاحب، جو ڈیٹا میں نے شیئر کیا، وومنز ڈے 8 مارچ کو ہر سال یہ دن منایا جاتا ہے. دنیا کا کانشیس کس حد تک کلیئر ہے when it comes to کشمیری وومن؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا صاحب، چونکہ آپ نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ کشمیر کی خواتین کا کیس بذریعہ پی ٹی وی پیش کیا ہے، دنیا کا کانشیس ضرور بیدار ہے، اس میں دو رائے نہیں ہے. اگر وہ بیدار نہیں ہوتا تو 2018 کی جو رپورٹ ہیومن رائٹس کی ہے اس میں خواتین کنن پوشپورہ کا بھی ذکر ہے اور باقی کشمیری خواتین کا بھی ذکر ہے. لیکن بات ذکر کا صرف نہیں ہے. آج تک وہی جیسے آپ نے کہا کہ یہی ایک کیس آپ لے لیں کنن پوشپورہ کا، ابھی تک ان کو انصاف نہیں ملا. 1991 بالکل، مطلب یہ 31 سال ابھی تک ان کو انصاف نہیں ملا. لیکن وجہ انصاف نہ ملنے کی کیا ہے؟ جو ہم اس وقت آج کل موجودہ دور میں دیکھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ دور ختم ہوگا، ضرور ہوگا یہ دور ختم، انصاف کا بول بالا ہوگا. پوری دنیا اقتصادی طور پہ ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہی ہے. ہندوستان ایک بہت بڑی تجارتی منڈی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ دنیا کہتی تو ہے لیکن وہ نہیں کچھ کر پا رہی ہے جو ایک انصاف پسند ڈیمانڈ کرتا ہے. کشمیر میں سب سے بڑا ظلم جو سہتی ہے وہ ماں ہے، وہ بہن ہے، وہ بیٹی ہے، وہ بیوی ہے. یہ ایک ہی ہے جس کے اتنے روپ ہیں، اتنا اس کا کردار ہے. کشمیر کی املاک کو نقصان پہنچے، یہ ماں تڑپتی ہے. کشمیر کا بیٹا شہید ہو، یہ ماں وکٹم ہے. کشمیر کی بہن شہید ہو، بھائی شہید ہو تو بہن تڑپتی ہے. ان تمام چیزوں کو جب دیکھتے ہیں تو کیا وجہ، حالانکہ لیکن یہ کل کی میں ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا، اور بلکہ آسٹریلیا کی جو ہیں وہ ہیومن رائٹس کمیشن کی اس وقت جو وہاں پہ موجود ہیں، انہوں نے کل کہا ہے کہ اس سال ہم کشمیر کو اس میں لائیں گے، کشمیر کی خواتین کو لائیں گے. لیکن اصل ہندوستان پہ دباؤ نہیں بڑھ رہا ہے. ہندوستان آج بھی، آپ نے ابھی ذکر کیا، یہ پچھلے تقریباً ایک مہینے کی پہلے کی بات ہے جو بانڈی پورہ کا واقعہ ہے. ہندوستان کو ہمیں ضرور وقت آئے گا جب وہ اس چیز کی سزا اٹھائے گا، کیونکہ اس نے جتنے بھی حربے استعمال کرنے تھے کشمیر میں، کیونکہ کشمیری اپنا حق مانگتا ہے. وہ حق جس کو انہوں نے اقوام متحدہ نے، پوری دنیا نے اس کو گارنٹی کیا ہے کہ یہ حق ان کا حق ہے. اور اس کے بعد ان کے پہلے وزیر اعظم نے کشمیر میں آ کے کہا یہ حق کشمیری کو ہم دیں گے جب تھوڑے سے حالات بہتر ہوں گے. لیکن آج تک وہ حق نہیں ملا. لیکن آپ یاسر صاحب دیکھیں، کشمیر میں وہ بچہ آج بھی کھڑا ہے، وہ ماں آج بھی کھڑی ہے، وہ بہن آج بھی کھڑی ہے اس حق کے لیے. اب دیکھیے، آپ نے اپنی بات میں، یہ دنیا میں کہیں نہیں ہے ہاف وڈوز. وہ بہنیں میری جو اس انتظار میں انہیں کہا جائے کیا ان کے ہسبینڈ شہید ہوئے ہیں، کیا وہ جیلوں میں ہیں کہاں وہ؟ کوئی نہیں کہہ رہا ہے. گمنام قبریں، کہیں دنیا میں آپ یہ چیز نام نہیں سنیں گے. یہ ساری مائیں آج بھی منتظر اپنے بچوں مائیں کی، لیکن اس وقت بھی لاشیں تک منتظر نہیں دی گئی. صحیح. میں نبیلہ صاحبہ آپ کی طرف آتا ہوں. آپ ایک خاتون ہیں، دنیا میں 8 مارچ کو خواتین کا دن بھی منایا گیا. آپ یہ بتائیں کہ دنیا میں کشمیر کی خاتون کے ذکر کے بغیر یہ دن منانا جو ہے وہ مناسب رہے گا، یا کہہ سکتے ہیں کہ اس دن کو منایا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، جو سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں. اور یہ جو خواتین کا دن ہے 8 مارچ،
का एक दिन पूरी दुनिया में आलमी तौर पे ख़वातीन के नाम से मनाया जाता है, तो ये तो मुमकिन ही नहीं है कि उसमें अगर कश्मीर की ख़वातीन का ज़िक्र और वो ज़िक्र नुमायाँ तौर के ऊपर ना किया जाए और उसको पार्ट एंड पार्सल ना बनाया जाए, तो वो दिन नामुकम्मल है। और ये दिन क्या, ये तारीख़ ही नामुकम्मल है अगर उसमें कश्मीर की ख़वातीन की कुर्बानियों का ज़िक्र ना किया जाए, उनकी कुर्बानियों को ट्रिब्यूट ना किया जाए, उनकी कुर्बानियों को रिकग्नाइज़ ना किया जाए, और फिर उनकी पे दर पे कुर्बानियों के बाद अगर उनकी इस कुर्बानियों का जो सिला है अगर उसकी तरफ ना बढ़ा जाए, तो मैं ये समझती हूँ कि पूरी दुनिया एक साइलेंट स्पेक्टेटर के तौर के ऊपर, ये जो है क्रिमिनल साइलेंस मैं इसको कहूँगी, और उस वक्त तक इस दिन के मनाने की कोई हैसियत नहीं रहेगी जब एक बड़ी आबादी, जिस तरह से बहुत बड़ी तादाद हाफ विडोज़ की 22-23 हज़ार ख़वातीन जो हैं वो मकबूजा कश्मीर के अंदर मौजूद हैं, तो उन ख़वातीन के राइट्स को, उन ख़वातीन की मुश्किलात को, उनकी कुर्बानियों को अगर ना देखा जाए और उन कुर्बानियों का अगर ना इहाता किया जाए, तो मैं नहीं समझती कि इस दिन की कोई अहमियत रह जाती है। चलें, अब मेरा अगला सवाल आप ही से है, क्या दुनिया में कोई ऐसा हरबा रह गया है जो इंडियन फासिस्ट टीम या उसके जो गुंडे हैं, जिनको ये इंडियन आर्म फोर्सेस कहते हैं, अपने काले कानून की ईमा लेके उन्होंने ख़वातीन के साथ ना किया? देखिए, इंडिया पूरी दुनिया में जो है एक रेपिस्ट कंट्री के तौर के ऊपर जाना जाता है, ओवरऑल पूरे इंडिया के अंदर भी, और फिर ख़ुसूसी तौर पे जो मकबूजा कश्मीर के अंदर, चूँकि उसका कब्ज़ा है नाजायज़ और उसने अपनी 7 लाख जो है फ़ौज ख़ुसूसी तौर पे वहाँ पे रखी हुई है, जिन्होंने तकरीबन 8,000 के करीब ख़वातीन का रेप किया है, जैसे कुनन पोशपुरा का उन्होंने ज़िक्र किया है। और इसके साथ साथ आए रोज़ जो ख़वातीन के साथ जिस तरह से उनका इस्तेहसाल हो रहा है, उनकी एक्सप्लॉइटेशन हो रही है, और विक्टिम ऑफ वेपन ऑफ वार जो है रेप को समझा जाता है, और हिंदुस्तान की फ़ौज इस्तेमाल कर रही है कश्मीर की ख़वातीन के लिए। तो ये आपके सामने है कि जो कश्मीर की ख़वातीन के साथ जो मकबूजा कश्मीर के अंदर हिंदुस्तान की फ़ौज कर रही है, और हिंदुस्तान का जो चेहरा है फाशिस्ट रजीम का, उसने कोई हरबा छोड़ा नहीं है, लेकिन उस हरबा छोड़ने के बावजूद भी कश्मीर की ख़वातीन, कश्मीर के बच्चे, कश्मीर के नौजवान आज तक निडर तौर पे बेबाक तरीके से वो खड़े हैं, और वो उनका एक ही मुतालबा है कि हम अपना हक़ खुद इरादियत लेने के बगैर किसी तरह का कोई कंप्रोमाइज़, कोई समझौता और किसी तरह की कोई तकसीम को कबूल नहीं कर सकते, और हम अपना हक़ खुद इरादियत जो है वो हुसूल जिस वक्त तक मुमकिन नहीं हो सकता, हमारी जदोजहद हर दिन बढ़ती जा रही है, और वो कश्मीरी जो है इसकी एक जिंदा मिसाल जीती जाती मिसाल है। ठीक है, महमूद अहमद सागर साहब, आसिया इंद्राबी साहिबा का क्या कसूर है जी? शदीद अलील भी हैं, बीमार भी हैं, काफ़ी उनके हवाले से खबरें भी आई हैं, NIA में उन पे जो है फ़र्द जुर्म भी आयद कर दी जाती है। कसूर क्या है इस खातून का? 59 ईयर्स ओल्ड, कसूर आज़ादी है, 2 बेटे, वो दोनों बाहर। अल्लाह ताला उनको सेहत दे और उनको उनकी हिम्मत को हम सलाम पेश करते हैं। देखिए, आसिया इंद्राबी साहिबा का सबसे बड़ा कसूर ये है, वो अपना हक मांग रही है, जो हक हिंदुस्तान तस्लीम नहीं कर रहा है। अब आसिया जी के साथ वहाँ पे और भी हमारी बहनें हैं जिनका आपने नाम अभी जिक्र किया, फहमीदा सूफी साहब, किसी का कोई कसूर नहीं, नाहिदा नसीन, और सिर्फ वो हक मांग रही हैं जिसकी उनको दुनिया ने गारंटी की है। इसी तरह से आप देखिए ना, ये डायबिटिक पेशेंट है, इनको पिछले कई दिनों से डॉक्टरों ने रिकमेंड किया इनको हॉस्पिटलाइज किया जाए, लेकिन नहीं कर रहे हैं। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि मतलब इंतहा जुल्म की होती है। एक हमारी बहन जिनके साथ छोटा बच्चा गोद में साथ था, वो भी साथ है भाई। मतलब अंदाजा करे इस बात से आपकी, ये जैसे आपने अभी अपने कलमात में कहा, फिर मेरी बहन ने भी कहा कि ये दिन नामुकम्मल है अगर इस दिन को कश्मीरी खवातीन के दिन के साथ न जोड़ा जाए, उनके जुल्म ज़्यादती के साथ। आप अंदाज़ा या सब करें, 9 लाख से ज़ायद फौजें जिस जगह पे मौजूद हों, वहाँ पे क्या हाल होगा। और जिनको कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, हिंदुस्तान के नाम नहाद आइन का तहफ़्फ़ुज़ उनको दिया जाए, और उसके बाद वो दंदनाते वहाँ फिरें और एक मासूम कौम को हिसार में लेके एक जेल में बंद करके फिर ये कहें कि जी यहाँ हमारा हुक्म चल रहा है। हिंदुस्तान कोई भी हरबा इस्तेमाल करे, कश्मीरियों ने उसको न तस्लीम किया है न करेंगे इंशाअल्लाह। ठीक है, नबीला इरशाद साहबा, एक रिसर्च पे पढ़ा था जिसके अंदर उन्होंने बताया कि कश्मीर के अंदर इस वक्त जो नफसियाती मसाइल हैं उसमें अगर देखा जाए तो ख़वातीन सबसे ज़्यादा मुतासिर हो रही हैं।
جس میں زیادہ وہ خواتین ہیں جنہیں ہاف وڈو کہا جاتا ہے، جس کو ایکسپلین کیا. تھوڑا سا ہمارے ناظرین کے لیے اس کو ایکسپلین بھی کر لیں کہ اسے ہم کشمیر کے لیے ایکسکلوزیو ٹرمنالوجی کیوں کہتے ہیں ہاف وڈو کو، اور اس کے جو امپیکٹ ہوتا ہے، کسی کا اگر بھائی چلا گیا، کسی کا والد چلا گیا، کسی کا ہسبینڈ چلا گیا، بیٹا چلا گیا، ایک خاتون کی نفسیات کے اوپر کیا پڑتا ہے. جس طرح سے وہ ریسرچ رپورٹ بھی کہتی ہے کہ سب سے زیادہ جو نفسیاتی مریض کہہ سکتے ہیں، ڈپریشن کے مریض جو ہیں، وہ خواتین آ رہی ہیں. دیکھیے یہ بالکل اس کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے اور اس کو سینسٹائز کرنے کی ضرورت ہے کہ ہاف وڈوز کی یہ جو ٹرم ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے، اور نفسیاتی مسائل ڈیفینیٹلی اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور اس سے بڑھیں گے، اور وہاں پوری ایک سوسائٹی جو ہے ٹراما کا شکار ہے. خواتین آپ دیکھیے کہ آپ کچھ عرصے کے لیے اسپاؤزز کو الگ کر دیا جائے تو وہ اگر ان کا ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ ہی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ زندہ ہیں یا مردہ ہیں، تو وہ کس کیفیت سے، کس ذہنی کیفیت سے، کس کوفت سے کوئی خاتون گزر سکتی ہے. تو جن کو پتہ ہی نہیں ہے، سال ہا سال ہو گئے، کوئی 10 سال، کوئی 20 سال، کوئی 15 سال، کوئی 30 سال، اس سے زیادہ دورانیہ جو ہے ان خواتین نے گزارا ہے، تو ان کی ذہنی حالت کیسی ہو سکتی ہے، ان کی سائیکولوجیکل حیثیت کیا ہو سکتی ہے، حالت اس کیفیت کیا ہو سکتی ہے. تو وہاں پہ یہ دنیا کو سمجھنا چاہیے کہ وہاں ہر طرح کی ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے، خواتین کی وائلیشن ہو رہی ہے، لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے، شہید کیا جا رہا ہے، اور ان کی صرف سول گراؤنڈ ہے وہ کیا ڈیمانڈ ہے، اس ڈیمانڈ کی صرف ایک ہی ہے کہ وہ کہتے ہیں ہمارا پیدائشی حق جو ہے وہ ہمیں دیا جائے. اور جو پرومس کر چکا ہے ہندوستان کا وزیر اعظم اس وقت کا، اور پاکستان کے ساتھ کمٹمنٹ ہو چکی ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کے اوپر، ICJ کے اندر جا کے انہوں نے یہ پرومس کیا ہے کہ ہم دیں گے، اور وہ اسی وعدے سے منحرف ہے ہندوستان کا جو کہ رجیم ہے، فاشسٹ رجیم ہے. ہمارے لیے کشمیریوں کے لیے تو ساری ہندوستان کی کوئی بھی حکومت آئی ہے وہ فاشسٹ ہی رہی ہے، لیکن دنیا نے اس حکومت کی، یہ جو مودی کی گورنمنٹ ہے، اس میں ہندوستان کا چہرہ بڑے اچھے طریقے سے دیکھ لیا ہے. اور یہ آج کے دن میں یہ سمجھتی ہوں کہ دنیا کو یہ دیکھنا چاہیے. ٹھیک. میں محمود صاحب، کیونکہ ہم کیسز کے حوالے سے بات کریں، ایک اور کیس میری نظر کے سامنے سے گزرا، معروفہ مہراج صاحبہ کا ہے، جن کے ہسبینڈ کو جو ہے اللیگلی حریت لیڈر جو ہیں راجہ مراج الدین کلوال صاحب، انہیں ڈیٹین کیا گیا. اب ان کی ذہنی حالت، کیونکہ یہ سوال میرا آپ سے بھی یہی ہوگا کہ جو ان کی ذہنی حالت ہے، 4 بچیاں ان کے ساتھ ہیں، اور وہ سخت ڈپریشن میں، ماں اور بیٹیاں سخت ڈپریشن میں ہیں، کیونکہ انہیں اپنے ہسبینڈ کا نہیں پتہ اور بیٹیوں کو اپنے والد کا نہیں پتہ. دیکھیے یاسر صاحب، بنیادی طور پہ یہ تو ڈائریکٹلی جو ہمارے انوالو ہیں، یہ بہن اور بھائی، مطلب جو جیلوں میں لوگ بند ہیں، ہزاروں کی تعداد ان کی ہے، ان کی فیملیز ہیں، ان کے ساتھ وابستہ ایک بہت بڑا تعداد ہے جو لاکھوں میں، جب فیملیوں کو جوڑیں گے لاکھوں میں. ان سب کی پوزیشن یہی، یہ تو میڈیکل رپورٹس اب آئے ہیں کہ 52% لوگ کشمیر میں ٹراما کا شکار ہے، ذہنی طور پریشانیوں کا شکار ہے. اس میں سب سے زیادہ یہ جو لوگ بیچارے ہیں، اب دیکھیں میں آپ کو بتاؤں گا، مثلاً ایک نوجوان جو گرفتار کیا گیا سری نگر میں، اس کو میڈراس بھیجا گیا، جہاں تک جانے کے لیے آپ کو 2 دن لگتے ہیں، بائی ٹرین اگر جائیں گے. اور آپ کو نہیں پتا آپ کو ملنے دیا جائے گا کہ نہیں؟ انشاءاللہ 75 میں ہماری جیت کا نوٹیفیکیشن ایشو ہوگا. آج آنریبل سپریم کورٹ نے بڑی تفصیل سے جو ہے ہمارے وکلاء کی بحث سنی ہے، اور یہ چیزوں کو ہمارے جو گراؤنڈز ہیں ان کو کنسیڈر کرتے ہوئے ہماری جو اپیل ہے اور ریٹ ہے اس کو ایڈمٹ کیا ہے، اور تمام فریقین کو نوٹس جاری کیے ہیں. ہمارا یہ پہلے دن سے یہ موقف ہے کہ جو ROs جو پریزائڈنگ افسران کا اگر تاخیر سے آنا، وہ اس کا ہمارے امیدوار کا یا علی اسد ملک صاحب کا کوئی قصور نہیں ہے، اس کی سزا ہمیں نہیں دی جا سکتی. اگر کوئی irregularity ہے تو وہ ایویڈنس میں جا کے ہوگا. اس بنیادی طور کے اوپر ہمارا جو نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کیا جائے. تھینک یو ویری مچ. جی ناظرین، PTI رہنما سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، آپ نے براہ راست ملاحظہ کی. ہم یہ ایڈمٹ نہیں کرتے کہ وہ کوئی اغوا ہوا ہے، نہ ہی کوئی پریزائڈنگ آفیسر نے یہ کہا ہے کہ وہ اغوا ہیں. پہلی بات سر. دوسری بات، ہم نے اس میں سے کافی سارے فارم 45 جو ہیں وہ
इलेक्शन कमीशन में जमा कराएं और उनके डिटेल ऑर्डर जमा हैं, डिटेल ऑर्डर में 14 में से वो सारे ऑन रिकॉर्ड ऑन रिकॉर्ड है, 14 में से 12 जमा हो गए यार, ऑन रिकॉर्ड। काफी है। थैंक 12 यू, जमा हो थैंक गए, यू, 14 में से थैंक यू। 14 में से 12 जमा हो गए। तहरीक इंसाफ की सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू आप मुलाहिजा कर रहे थे। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ से ये थी अब तक की ताज़ा तरीन। इस साल के बाद पता लगा कोई मद्रास में, कोई तमिलनाडु में, कोई हरियाणा में, गुमनाम कब्रों में। गुमनाम कब्रों में। अब देखिए ना, पूरी लीडरशिप तिहाड़ जेल में है जहां आसिया जी भी मौजूद हैं। मतलब उनको जो सबसे बड़ा अजाब यही है, मुलाकात की कोई इजाजत नहीं है। आप देखिए आसिया जी को पिछले 6 महीनों से कोई मुलाकात इवन उनके बच्चों को नहीं आने दिया उनके जा रहा बच्चों को नहीं कश्मीर। आने, वो बेचारे सारे जलाए वतन हैं। इन हालात में देख के कश्मीर में ये जो ट्रामा का है, इसके लिए भी इंटरनेशनल कम्युनिटी की जिम्मेदारी बनती है। देखिए इस वक्त हम हर मौके पे ये डिमांड करते हैं। ह्यूमन राइट्स कमीशन ने कहा कि मैं हिंदुस्तान जाना चाहता हूँ और आज़ाद कश्मीर भी आना चाहता हूँ। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है, लेकिन ये बहाना बना के एमनेस्टी इंटरनेशनल ये कहे कि जी पाकिस्तान ने इजाज़त नहीं है इसलिए हिंदुस्तान नहीं जाएंगे, पाकिस्तान की में हालात एक्सेप्टेबल नहीं है। ठीक है, मैं नबीला साहब, इसके ऊपर आपको नहीं लगता कि ह्यूमन राइट्स वायलेशन तो एक डिफरेंट एक एलिमेंट है जिसको हम हाईलाइट करते हैं, एक अलग से कमीशन बनना चाहिए जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन स्पेसिफिकली खवातीन के हवाले से हुई हैं मकबूजा कश्मीर के अंदर, इंटरनेशनली उसको प्रोब भी किया जाना चाहिए, उसकी रिकमेंडेशंस भी होनी चाहिए और उसके ऊपर एक्शन भी होना चाहिए। डोंट यू थिंक? देखिए ये तो बहुत हमारी डिमांड है बहुत अरसे से कि हम चाहते हैं कि एक इम्पार्शियल जो है एक कमीशन बने और वो जाए जाके स्पेसिफिकली जाए वुमेन के ऊपर जाए और जाके देखे कि वहाँ किस तरह की ख़वातीन को टॉर्चर किया जा रहा है, किस तरीके से उनको मुश्किलात का शिकार किया जा रहा है। लेकिन हिंदुस्तान चूँकि इसके ऊपर एग्री नहीं है और जैसे भाई ने जिक्र किया कि वहाँ पे एक बड़ी मंडी की वजह से दुनिया जो है इसके ऊपर खामोश है, तो हम ये समझते हैं कि इस बड़ी मंडी को अगर दुनिया एम्पावर करती रहेगी तो ये एरिया जो है जो सेंट्रल एशिया के जिस खित्ते के अंदर हम मौजूद हैं, दोनों एटॉमिक पावर हैं और ये एटॉमिक जो फ्लैश पॉइंट है, दुनिया इससे कभी महफूज नहीं रह सकेगी। अगर तिजारत की बुनियाद के ऊपर ही देखते रहेंगे, अपने मफादात को देखते रहेंगे, तो जहाँ इतना बड़ा लावा जो है वो पक रहा है, वो फटेगा जब, तो वो फिर पूरी दुनिया उससे मुतासिर। नबीला साहबा, वो बच्चा कैसे सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकता है या माशरे का एक सेहतमंद रुकन बन सकता है अगर उसकी माँ डिस्टर्ब्ड हो? तो किसी तौर के ऊपर नहीं बन सकता, कोई किसी से आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। कोई मुआवजा होगा तो कोई, फिर भी मैं सलाम पेश करती हूँ कश्मीर की उन बेटियों, माओं, बहनों को और उन नौजवानों को जो उसके इस सारे जुल्म, जबर और तशद्दुद के बावजूद वो एक अपनी डिमांड के लिए नहीं भूले कि उनका काज क्या है, वो कुर्बानी किसके लिए दे रहे हैं। वो बहुत क्लियर हैं अपनी डिमांड में, वो बहुत क्लियर हैं अपनी जदोजहद में, वो बहुत क्लियर हैं अपनी कुर्बानी के अंदर। और मैं समझती हूँ कि ये उनकी जो कुर्बानी है उसको खुदा की ज़ात और फिर दुनिया को मानना पड़ेगा और उन्हें अपना हक मिलेगा। लेकिन ये बिल्कुल ये दुरुस्त बात है कि वो सोसाइटी का, अगर किसी भी सोसाइटी के अंदर आप किसी बच्चे के साथ इस तरह का टॉर्चर, इस तरह का वायलेंस, इस तरह की सूरत हाल रवा रखेंगे तो वो कभी भी नॉर्मल इंसान नहीं बन सके। ठीक है, इंटरनेशनल कम्युनिटी रिपोर्ट्स की हद तक, जिस तरह से आपने बताया कि रिपोर्ट्स में उन्होंने इदराक इसका किया है और जिक्र भी हुआ है, लेकिन क्या कश्मीरी खवातीन के लिए ये रिलीफ ही बहुत होगा कि इन रिपोर्ट्स में उनका जिक्र हो गया और बस सब ठीक हो जाएगा? नहीं, देखिए रिपोर्ट की अपनी एक पोजीशन है, उसको एक अपनी अहमियत है, लेकिन हम यही कह रहे हैं, जैसे पहले भी यही बात सामने आई कि रिपोर्ट से आगे निकलना है। जैसे अभी आपने इससे पहले कहा कि एक स्पेशल कश्मीर पे एक तो खवातीन के लिए कमीशन बनना ही है। देखिए जेलों में वहाँ पे बेतहाशा लोग हैं, हिंदुस्तान की जेलों का भी विजिट एमनेस्टी इंटरनेशनल को कोई कमीशन कायम करके करना चाहिए। आप देखें ना, हिंदुस्तान में सूरत हाल इस वक्त कश्मीर में एक
ہم تو کشمیر سے وابستہ ہے، ایک جیل کی شکل ہے، یہ دنیا نے اوپن جیل، دیکھا، صحیح۔ بالکل یہ ایک جیل کی شکل اس کی ہے، اس میں انسان کا زندہ رہنا ہی معجزہ ہے۔ 10 لاکھ فوجوں کی موجودگی میں تمام تر مصیبتیں اور اس کے بعد کرونا کے حالات میں آپ نے دیکھا کہ کشمیری نے کیسے سٹرگل کی، ان کے ساتھ کیسے رویہ ہندوستان نے رکھا، لیکن کشمیری اپنی پوزیشن پہ قائم و دائم ہے، اور انشاءاللہ الرحمن کشمیر کی خواتینیں جو اس تحریک کی بنیاد ہیں، بیک بون ہیں، ان ماؤں کے سپورٹ سے ہم آگے نکلے ہیں، ان ماؤں کی دعاؤں سے انشاءاللہ الرحمن یہ تحریک اپنی منزل مقصود تک پہنچے گی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ انٹرنیشنل کمیونٹی کو اب رپورٹ سے زیادہ ایکشن کی ضرورت نہیں ہے کہ ایکشن کی طرف آئیں تاکہ کشمیری خواتین کے لیے کچھ ریلیف مل سکے؟ بالکل، پہلی چیز یہ ہے کہ رپورٹ ہونا بھی بہت ضروری تھا، اور رپورٹ کے بغیر ہم کوئی آگے کا لائے عمل نہیں بنا سکتے، اور جب رپورٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں یہ چیزیں، تو اب رپورٹ سے بالکل آگے کی ضرورت ہے، اور اس کے اوپر پریکٹیکل جو سٹیپس لینے کی ضرورت ہے، اور انٹرنیشنل کمیونٹی کی اور یونائٹڈ نیشن کی یہ بنیادی ذمہ داری ہے کہ انہوں نے جو کشمیریوں کے ساتھ وعدہ کیا ہے اس وعدے کو پورا کرے، اور جو کشمیری خواتین کی جو مزریز ہیں ان کو دیکھتے ہوئے ان کو ریلیف دیا جائے، اور ان کی جو ڈیمانڈ ہے، جائز ڈیمانڈ ہے، وہ ان کی پوری کرنے میں کمیونٹی کو اپنا ٹھیک ہے۔ کردار نبیلہ ادا کرنا اشاد صاحبہ، محمود احمد ساغر صاحب، آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ۔ اس پہ مزید بات اور مزید یقیناً پروگرامز بھی ہو سکتے ہیں، لیکن آج کے پروگرام میں ہم اس کو یہیں سمیٹتے ہیں۔ آپ دونوں کا بہت شکریہ، بہت ہی ویلیبل آپ نے ڈسکشن ایڈ کی ہیں آج کے ٹاپک کے حوالے سے۔ اور ناظرین، اس سے پہلے میں آپ سے اجازت چاہوں، ایک اور کیس جو کہ میری نظر کے سامنے سے گزرا وہ رفیہ بیگم کا ہے، جن کے بیٹے اطہر مشتاق وانی کو فیک انکاؤنٹر میں شہید کیا گیا۔ رفیہ آج تک آنسوؤں کے ساتھ اپنے بیٹے کا انتظار کر رہی ہے۔ اس کے بیٹے کی لاش تک اس کو واپس نہیں کی گئی، اس کے جسد خاکی تک اس کو واپس نہیں کیا گیا۔ جہاں اتنا ظلم ہو، جہاں اتنی بربریت ہو، وہاں پہ انٹرنیشنل کمیونٹی اگر خاموش ہو اور 8 مارچ کو ہمیشہ یہ بات کرے کہ ہم نے خواتین کو امپاور کرنا ہے، خواتین کو مزید لیڈرشپ رول دینے ہیں، وہاں پہ خواتین اس صورت میں جبکہ وہاں پہ ایک خطہ ایسا موجود بھی ہے جو خواتین میں بیسک رائٹس نہیں مل رہے ان کو، وہاں پہ دنیا اگر خاموش رہتی ہے تو دنیا کی یہ مجرمانہ غفلت، مجرمانہ خاموشی ہے، اور یقیناً اس کے اثرات پھر پوری دنیا پہ پڑیں گے اگر اس پہ وقت پر ایکشن نہ لیا گیا۔ جہاں تک انڈیا کی بات ہے تو انڈیا کے اندر جو کچھ خواتین کے ساتھ ہو رہا ہے وہ پہلے ہی ریپسٹ کنٹری کے طور پر ڈکلیئرڈ ہے، تو اس سے کچھ اچھے کی توقع رکھنا یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے دیوانے کا خواب ہے۔ کشمیر میگزین سے اتنا ہی، یاسر رحمان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔